अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब भाई? ठीक हैं, खैर खैरियत से हैं। उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। दुआ है दिल से कि अल्लाह पाक आप सब भाइयों को खुश रखे, अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। तो जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि अगला हमारा जो सबक होगा इससे आगे होगा, तो अभी मैं इनको पढ़ाता हूँ वमा युगनी से। तो अभी हम शुरू करते हैं, इनको मैं पढ़ाता हूँ तजवीद के साथ इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم वमा युगनी अन्हु मालुहु इज़ा तरद्दा। وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة وما لأحد عنده من نعمة تجزى من نعمة تجزى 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 إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء إلا غلط है إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى وجه ربه الأعلى وجه ربه الأعلى غلط है وجه ربه الأعلى أعلى وجه ربه الأعلى أعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. बहुत शुक्रिया जी, फिर कल मिलते हैं इंशाअल्लाह, तब तक इजाज़त।
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।